बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर व्यूअर, अस्सलाम वालेकुम। मैं हवावे रोटर की कॉन्फ़िगरेशन के सिलसिले में वीडियो नंबर 3 के साथ हाज़िर हूँ। वीडियो नंबर 2 में मैंने आपको जो वैन इंफॉर्मेशन थी, वॉइस ओवर आईपी इंफॉर्मेशन थी, WLAN इंफॉर्मेशन थी, ईथरनेट पोर्ट इंफॉर्मेशन थी, DHCP इंफॉर्मेशन थी, ऑप्टिकल इंफॉर्मेशन थी, बैटरी इंफॉर्मेशन थी, डिवाइस इंफॉर्मेशन थी और यूज़र डिवाइस इंफॉर्मेशन थी, उनके बारे में मैंने आपको तफसील के साथ बताया। आज मैं आपको बताऊंगा आप ये जो टैग है WAN, आप इसको कैसे यूज़ करेंगे। तो आप WAN के ऊपर क्लिक करते हैं। WAN के ऊपर आप क्लिक करते हैं, जो वाइड एरिया नेटवर्क है, जिस तरह मैंने आपको इसकी इंफॉर्मेशन में बताया था कि इसके कनेक्शन कौन कौन से हैं, उनकी डिटेल ये सारी बताई जा रही है। 4 और B वाइड 40, इसी तरह ये इसके 1 2 3 4 5 कनेक्शन हैं और इनकी जो VLANs हैं, VLAN इंशाल्लाह हम आगे पढ़ेंगे कि VLANs क्या होती हैं, हाउ वी कॉन्फ़िगर VLANs, तो इंशाल्लाह वो आगे आपको मैं बताऊंगा। तो VLAN की जो प्रायोरिटी है वो कैसे, वो किसकी कितनी है, तो वो आपको बताइए, यहाँ पर बताइए। उसके बाद आपके पास है प्रोटोकॉल टाइप, तो ये IPv4 और IPv4 के बारे में समझाया गया है, क्योंकि ये वाली कॉन्फ़िगरेशन IPv4 के लिए, IPv6 के लिए नहीं है, क्योंकि अभी तक पाकिस्तान में IPv4 ही IP एड्रेस चल रहे हैं। जो प्रोटोकॉल हैं IPv4 ही चल रहे हैं, इंटरनेट प्रोटोकॉल वर्जन 4, जबकि जो लेटेस्ट IPv4 IPv वर्जन आ रहे हैं वो हैं IPv6। तो वो अभी तक पाकिस्तान में लॉन्च नहीं हुए। किसी स्पेसिफिक ऑर्गेनाइजेशन में हूँ तो हूँ, लेकिन पाकिस्तान में ये लॉन्च नहीं हुए। तो ये जो सारी सेटिंग है, ये जो सारे कनेक्शन है WLAN के, ये IPv4 के लिए। उसके बाद हमारे पास है LAN। ये LAN के बारे में इंफॉर्मेशन बताएगा। LAN के बारे में इंफॉर्मेशन बता रहा है, LAN के बारे में इंफॉर्मेशन बता रहा है कि जो इसके रोटर का IP एड्रेस है वो क्या है, 192.168.100 है, और सबनेट मास्क वो क्या ले रहा है, वो 255.255.250। अगर मैं इसका यहाँ पर IP एड्रेस और पासवर्ड, ये सबनेट मास्क चेंज करना चाहता हूँ, मैं ये चाहता हूँ कि मैं अपने रोटर का कोई और IP रखूँ, जैसे 192.168.1.5, 1.1, 1.2, 2.1, 3.1, कोई भी मैं आप यहाँ पर IP एड्रेस यहाँ पर इसका रख के और उसका सबनेट मास्क डालूंगा और उसको अप्लाई करूँगा। तो उसके बाद जब भी मैं अपने रोटर को एक्सेस करूँगा तो मैं अपने जो मैंने इसको IP एड्रेस दिया होगा उससे एक्सेस कर सकूँगा। उसके बाद इसी के अंदर LAN के अंदर मेरी है DHCP कॉन्फ़िगरेशन। तो अगर मैंने DHCP को ऑन रखा हुआ कि जब भी कोई भी डिवाइस जो मेरे DHCP के रेंज में आए, मेरे राउटर के रेंज में आए, वो ऑटोमेटिक उसको IP असाइन करे, तो वो मैं क्या करूँगा, इनेबल करूँगा प्राइमरी DHCP सर्वर को। तो और उसकी जो DHCP रिले है मैं उसको भी ऑन करूँगा। और LAN होस्ट IP एड्रेस जो मैंने अभी आपको बताया है कि जो मेरे जो राउटर लगा हुआ है उसका है 192.168.100.1। मैं इसको अगर चेंज करके 192.168.10.1 मैंने अगर रख दिया था तो वो यहाँ पर आ रहा होगा और उसका सबनेट मास्क भी यहाँ पर आ रहा होगा। तो अभी मैं यहाँ पर ये कॉन्फ़िगर करूँगा कि मेरे जो इस रोटर के साथ जो कंप्यूटर, जो मोबाइल या जो भी डिवाइसेस कनेक्टेड होंगी, उनका स्टार्ट IP क्या होगा, एंड IP क्या होगा, और लीज टाइम कितने दिन के बाद वो लीज हो जाए, यानी कि उनको नया IP मिले। 2 दिन के लिए उनको ये मिले, उसके बाद तीसरे दिन उसका वो चेंज हो जाए। उसके लिए ये स्टार्ट IP एड्रेस है जिसका जो इसने दिया हुआ 192.168.100.2। मैं अगर ये चाह रहा हूँ कि मेरे जो IP एड्रेस हैं वो 101 से स्टार्ट हूँ और 200 तक हूँ, तो मैं यहाँ पर 100-2 की बजाय यहाँ पर 101 लिखूँगा। और कहाँ तक ये इनको IP एड्रेस मिले, एंड IP एड्रेस क्या हो, वो मैं यहाँ मेंशन करूँगा 192.168.100.254 तक, क्योंकि 254 तक हम IP एड्रेस क्लास 3 के दे सकते हैं। उसके बाद मैं तीसरी चीज़ सेलेक्ट करूँगा लीज टाइम। तो लीज टाइम में हम यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं कि ये जो IP जिस यूज़र को मिला हुआ है इसको कितने दिन के लिए यही IP मिला रहे, वो चेंज हो, तो कितने दिन बाद उसको नया IP मिले। तो उसके लिए मैं यहाँ से सेलेक्ट कर सकता हूँ, इसको 1 दिन के बाद मिले, 2 दिन के बाद मिले, 10 दिन के बाद मिले, 5 दिन के बाद मिले।
تو میں یہاں سے ڈے میں بھی سلیکٹ کر سکتا ہوں، منٹس میں بھی سلیکٹ کر سکتا ہوں، ویکس میں بھی سلیکٹ کر سکتا ہوں اور آورز میں بھی سلیکٹ کر سکتا ہوں۔ اس کے بعد اگر میرے پاس کوئی DNS سرور لگا ہوا ہے تو میں یہاں پر DNS سرور کا ایڈریس دوں گا۔ جس طرح یہ میرے پاس پرائمری DNS سرور آ رہا ہے 203.82.48.4، یہ سرور کیونکہ یہ ہواوے ڈیوائس نیاٹیل والوں نے لگائی ہوئی ہے اور ان کے پاس یہ DNS سرور لگا ہوا ہے جس کا IP ایڈریس ہے 203.82.48.4 اور ان کے پاس جو سیکنڈری DNS سرور ہے اس کا ایڈریس ہے 115.186.188.4۔ اس کے بعد یہاں پر آ جاتا ہے پرائمری ایڈریسز پول سبسکرپشن۔ تو یہاں پر میں اگر کوئی پول سیٹ کرنا چاہ رہا ہوں، میرے پاس کوئی ہائیجن چیزیں ہیں، STB ہے، کیمراز ہیں، کمپیوٹرز ہیں، فون ہیں، تو میں اگر میرے پاس HGW کوئی ڈیوائس ہے، میں یہ چاہ رہا ہوں کہ ان کے IP 1 سے لے کر 15 تک ان کو ملیں، تو میں یہاں پر لکھوں گا 192.168.100.2 to 192.168.100.16۔ 15 IP ایڈریس میں نے HGW جو ڈیوائسز ہیں ان کے لیے یہاں پر رکھ دوں گا۔ اس کے بعد STB کی جو ڈیوائسز ہوں گی ان کے لیے بھی میں یہاں سیٹ کروں گا، اور میں اگر کیمرے لگائے ہوئے ہیں تو کیمراز کے لیے بھی میں یہاں پر IP سیٹ کر لوں گا کہ میرے پاس اگر 10 کیمرے ہیں تو 10 کیمرے کا پول جو میں ان کو ریزرو کروں گا صرف کیمروں کے لیے، تاکہ وہ IP کوئی اور یوز نہ کر سکے، وہ صرف کیمرے ہی یوز کر سکیں۔ اس کے بعد میں کمپیوٹر کے لیے بھی یہاں سے کر سکتا ہوں، اگر میرے پاس وائس اوور IP فونس ہیں یا جو فون ہیں جو IP ایڈریسز کے اوپر چلتے ہیں تو ان کے لیے بھی میں یہاں سے IP ایڈریس کر سکتا ہوں۔ اس کے بعد میرے پاس آ جاتا ہے سیکنڈری ایڈریس پول۔ اگر میں سیکنڈری ایڈریس پول بھی دینا چاہ رہا ہوں، اگر میں DHCP کے تھرو کرنا چاہ رہا ہوں تو انیبلڈ سیکنڈری DHCP کر لوں گا، اور اسی طرح میں رینج دوں گا کہ کون سی چیز کو کون سی ڈیوائس کو کون سے IP ملنے چاہیے۔ تو اگر میں اس کو مینولی کر رہا ہوں، جس طرح یہ IP ایڈریس میری اس ڈیوائس کو اس نے دیا ہوا ہے 192.168.2.1 ہے، یہ ایک سرور کا ایڈریس ہے اور اس کا سب نیٹ ماسک ہے یہ، اور سٹارٹنگ IP اس کو مل رہی ہے 192.168.2.2 اور اینڈ IP ان کی ہو رہی ہے 192.162.254 اور ان کا لیس ٹائم 3 ڈے ہے، اور یہ آپشن 60 کیا ہے MSFT 5.0 کو یہ یوز کر رہا ہے۔ اس کے بعد میرے پاس آپشن ہے آپشن 43، اس کو بھی ضرورت نہیں ہے، NTP سرور ہے۔ اگر ہمارے پاس اور بھی کوئی پرائمری DNS ہے جس سیکنڈری DHCP اگر دو یا دو سے زیادہ DHCP چل رہے ہیں تو ان کے لیے بھی میں یہاں پر ان کا DNS سرور بھی اگر زیادہ ہیں تو میں یہاں سے ان کا ایڈریس دے کے ان کو اپلائی کروں گا، تو وہ میرے اس ڈیوائس کے ساتھ کنفیگر ہو جائیں گے اور کنیکٹ ہو جائیں گے۔ ڈیئر ویئر اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اگر آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو کائنڈلی اس کو سبسکرائب اور شیئر کرنا نہ بھولیے گا۔ سبسکرائب کریں گے تو جب بھی کوئی میں نئی ویڈیو اپلوڈ کروں گا وہ آپ تک پہنچ سکے گی، شیئر کریں گے تو یہ ویڈیو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچ سکے گی اور لوگ اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ ڈیئر ویئر اب تک اتنا ہی، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں نیکسٹ ٹاپک کے ساتھ حاضر ہوں گا۔ جب تک کے لیے اللہ حافظ۔